अस्सलामुअलैकुम। लो जी, मैं आसमान पे 8वीं मंजिल पे छत पे बैठा आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। अचानक ही मौसम बहुत अच्छा हो गया है। वैसे तो रात को भी बारिश थी और कल भी रात को बारिश थी, तो बाकी जनाब दिन को फुल गर्मी थी आज भी और कल भी। लेकिन अभी सूरज गुरूब होने में तकरीबन 1-1.5 घंटा रहता है। तो ये इतना प्यारा मौसम है, मैंने कहा चलें इधर बैठ के आपके लिए गपशप लगाते हैं, नई ताज़ी खबरें सुनाते हैं। और कुर्बानी के दिन जनाब करीब आ गए हैं, हम इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे। तो जो दोस्त लंदन में मेरे साथ रब्ता करना चाहते हैं तो 1 हफ़्ते के लिए मैं इंशाल्लाह उधर आऊँगा, तो वो मेरे साथ रब्ता टेलीफोन पे कर लें। ठीक है सर जी। अगर जिसके पास टेलीफोन नहीं है तो वो कमेंट्स में अपना नाम लिख के तो मुझे करेगा, मैं उसको कमेंट्स में उसमें टेलीफोन नंबर भी दे दूँगा। ठीक है, तो बाकी यहाँ पे सब ठीक ठाक है। अच्छा सर जी, बड़ी उम्मीद थी कि आज ईरान का और अमेरिका का मसला तय हो जाएगा, लेकिन वो नहीं हो सका। और मोहसिन नकवी साहब उधर ही हैं और वो ऐसे फ़ोन लाइन पे बैठे हैं कि कब मुझे ओके की रिपोर्ट मिले तो मैं आसिम मुनीर को या शहबाज शरीफ साहब को ईरान भेजूं। ठीक है, वैसे आज शहबाज शरीफ साहब ने भी चीन भी जाना था, वो मेरे ख्याल चले गए होंगे या 22 से 25 तक का उनका उधर दौरा है चीन का। तो चीन भी इस वक्त सर जी यही काम कर रहा है, रूस भी यही काम कर रहा है, अमेरिका भी यही काम कर रहा है, ईरान भी यही काम कर रहा है। सुलह सफाई। लेकिन अभी बैल मंडे चढ़ते नज़र नहीं आ रहे। अभी जनाब आली उसे क्या कहते हैं कि ऊँट किस करवट बैठेगा ये नहीं पता, लेकिन बेहतर यही है कि जनाब ऊँट सीधी करवट बैठे और हमें ये ना कहना पड़े कि ऊँट रे ऊँट तेरी कौन सी काल सीधी। ठीक है ना, ये हमें ना कहना पड़े। तो इस वक्त सूरत हाल ये है, देखें सर, कोई इख्तलाफ नहीं है, कोई इख्तलाफ अब है ही नहीं। अब नाए हुरमज़ खोलना चाहिए, ये कौन कह रहा है? ये दोनों ही कह रहे हैं, ईरान भी कह रहा है और अमेरिका भी कह रहा है। तो फिर खोलो, फिर देर किसकी है? कोई कानूनी टीवी ने बंद किया हुआ है, कोई मुनसिफ ने बंद किया हुआ है, किसने बंद किया हुआ बता? अब नाए हुरमज़ आधा ईरान ने बंद किया हुआ है, आधा अमेरिका ने किया हुआ है, यही है ना। तो खोल दो, मसला हल। दूसरा बड़ा मसला क्या है जी? अब सारी बातें इधर उधर की ख़त्म हो के अब ये मसला रह गया है कि जनाब अली जो एटम बम है वो ईरान के पास नहीं होना चाहिए। ईरान पहले ही कह रहे हैं, आपने ऐसे ही खामनाई को शहीद कर दिया। उसी का फतवा था कि ईरान कुछ अरसे तक एटम बम नहीं बनाएगा। अब उसके फौत होते ही वो फतवा भी ख़त्म हो गया। और आपको क्या मिला बताएं? कोई ईरान झुक गया है? आप इतने बंदे और भी शहीद कर देना, उनके लीडर ये झुकने वाले नहीं है, ये ज़हन में रख लें। और सुबह मैंने बताया था कि जब ट्रंप ने कहा था कि जनाब अली मैं इनकी तहजीब और कल्चर भी मिटा दूंगा, तो यूरोप के सारे जो लोग थे वो हैरान हो गए थे और उन्होंने कहा था कि जनाब इसका मतलब है कि ट्रंप जो है वो डालना चाहता है, एटम बम गिराना चाहता है। यही हो गया था ना। तो ये सारी सूरत हाल है अब तक की। तो बाकी जनाब अली इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपको बताते हैं कि क्या खबर है। अच्छा, मैं आपको बता रहा हूँ ना कि ईरान का जो है वो सिर्फ एक मसला रह जाता है अमेरिका और ईरान का। 2 मसलों पे तो दोनों मुत्तफिक हैं कि जो एटम बम नहीं होना चाहिए और अपना हुर्मत खुलना चाहिए। एक है जो इनके कोई बहुत सारे अरब डॉलर जो है वो ईरान के फंसे हुए हैं अमेरिका के और यूरोप के मुल्कों में, जो मुंजमद हुए पड़े, फ्रीज़ हुए पड़े, वो खोलने का मुतालबा है। मेन मुतालबा वो है, लेकिन वो ईरान को नहीं देना चाह रहे। वो उस पर जो है ना वो बहुत ज़्यादती है। ये मसला है, इस मसले को जो है ना हल होना चाहिए। बाकी सारी खबरें जो है ना वो वैसी हैं। ठीक है। और हमारे तेली बरादरान है, वो भी अगर हिम्मत करें ना तो उन्हें कहें जी कि अब हमारे वहाँ ये आप ख़त्म कर दें, अपने अमरीकी अड्डे ख़त्म कर दें हमसे, तो फिर भी अमेरिका सीधा हो जाए। आधा सीधा तो इस बात पे हो जाएगा। ठीक है, और हालात फिर बिल्कुल पुरअमन और सुकून से हो जाएंगे। ठीक है।
اچھا جی، دوسری بڑی خبر، ایک تو سر جی یہ جو یوتھی ہیں نا، ان کا اتنا پروپیگنڈا ہے کہ آپ یقین کریں ہم بھی پروپیگنڈے کس سے متاثر ہو جاتے ہیں. ہم میڈیا والے بھی، ٹی وی چینل والے بھی 2 دنوں سے اتنا پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ جنہی ایم پی اے چنیوٹ کے ایم پی اے ثاقب چدڑ صاحب نے ایک لڑکی ہے اقبال مومنہ، اس کو جی ناجائز ہراساں کر رہے ہیں، اس کی جنسی ہراسگی ہے، اور اس نے جناب ہفتہ پہلے اس کی جہاں شادی ہو رہی تھی وہاں پہ اس کے خلاف، اس کے ہونے والے خاوند کے خلاف بھی ایف آئی آر درج کرا دی گئی ہے. بالکل جھوٹ نکلا. میں نے بھی ویڈیو بنائی تھی، میں نے کہا مریم نواز ایکشن لے تحقیقات کر کے، لیکن آج اس ایم پی اے کی ویڈیو آئی ہے. اس نے کہا جی کہ میرا موبائل چیک کر لو، یہ جو لڑکی اداکارہ ہے اقبال مومنہ، اس کا موبائل چیک کر لو. 8 مہینے کا ریکارڈ چیک کرو. 8 مہینے میں مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے، کیا ہے، کیوں ہے، وہ کیا کر رہی ہے، شادی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی، مجھے نہیں پتا. 8 مہینے سے مجھے نہیں پتا، ٹھیک ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی اس کے خاوند کو، اور وہ کہتا ہے میرے ساتھ شادی کرو، میں شادی نہیں ہونے دوں گا، 1 جون کو شادی ہے. اور ہم نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے جی. یہ وہ کہہ رہے جی بالکل پہلے میرا تعلق تھا، میں اس سے شادی کرنا چاہ رہا تھا، جب اس نے کہہ دیا کہ میں نے شادی نہیں کرنی، 8 مہینے کہتا ہے جی میرا موبائل ڈیٹا چیک کر لو، اگر اس میں سے نکل آئے تو میں جرم دار ہوں. تو بات یہ ٹھیک ہے نا سر؟ تو یہ غلط باتیں پھر کون پھیلاتا ہے؟ یہی جن کے ہاتھ میں سوشل میڈیا ہے. اور سوشل میڈیا کن کے ہاتھ میں ہے؟ سوشل میڈیا سارا کا سارا یہ پی ٹی آئی کے ورکروں کے ہاتھ میں، جو بالکل رائی کا پہاڑ اور پر کا کبوتر بنا دیتے ہیں. کبوتر بھی نہیں بناتے، کبا بناتے ہیں پر کا، ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری وہ بالکل کہانی غلط نکل آئی. اس نے کہا جی میں مجبوراً ویڈیو بنا رہا ہوں کیونکہ میرے خلاف اتنا پروپیگنڈا ہو گیا ہے، ثاقب گوندل نے کہا، چدڑ نے کہا ہے. تو یہ اصل حقیقت یہ ہے کہ میرا اس کے ساتھ بہت پہلے تعلق تھا. 8 مہینے سے مجھے نہیں پتا وہ کہاں رہ رہی ہے، کیا کر رہی ہے، کب شادی ہے نہیں ہے. یہ بھی مجھے یہ میڈیا سے ہی پتہ چل رہا ہے کہ جناب اس کی شادی کی باتیں چل رہی ہیں. تو دیکھیں اتنا پروپیگنڈا، جھوٹے پروپیگنڈا کا سر جی اتنا اثر ہوتا ہے نا. افسوس ہے، افسوس کہ فرعون کو کالج کی نہ سوچ. یوں قتل کے بچوں کے وہ بدنام نہ ہوتا، کاش کہ فرعون کو کالج کی نہ سوچی. یہ صورتحال ہے. اب دیکھیں جناب علی یہاں کا ماحول آپ کو دکھاتے ہیں. ادھر وہ ماحول دیکھیں گی، یہ سارا ہے، یہ والا یہ موسم دیکھیں، دھوپ بھی تھوڑی تھوڑی اب نکل آئی ہے اور یہ بڑا اچھا موسم ہے. یہ سامنے جو ہے وہ ایوان اقبال کی بلڈنگ ہے. ایوان اقبال کا پتہ ہے نا آپ کو، یہ والا یہ ادھر سفید بلڈنگ، یہ ٹھیک ہے، یہ ایوان اقبال ہے. بہت اچھا موسم ہے. اور ادھر دیکھیں نیچے وہ ٹریفک دور تک جا رہی ہے. کیسا لگا ہے؟